बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन इन बिज़नेस, यानी जो कम्युनिकेशन है उसकी हमारे कारोबार में क्या इम्पोर्टेंस है। क्या हम बिज़नेस जो अपना कारोबार है वो कम्युनिकेशन के बग़ैर इसको सक्सेसफुल बना सकते हैं या नहीं। तो सबसे पहले हम कम्युनिकेशन को डिस्कस करते हैं। बेसिकली कम्युनिकेशन से मुराद है कि जब आप इंफॉर्मेशन, आइडियाज़ या थॉट्स दो या दो से ज़्यादा अशख़ास या पार्टीज़ के दरमियान एक्सचेंज करते हैं तो उसे हम कम्युनिकेशन कहते हैं। उसके बाद हमारे पास वर्ड आता है बिज़नेस, कि बिज़नेस से क्या मुराद है, यानी कोई भी एक्टिविटी, कोई भी काम जब आप प्रॉफिट कमाने के लिए उसको स्टार्ट करते हैं तो उसे हम बिज़नेस कहते हैं। मसलन आपने कोई स्टोर जो है वो स्टार्ट कर लिया, लेकिन आपका जो एम है, मकसद है वो प्रॉफिट कमाना है, तो उसे हम बिज़नेस कहेंगे, कारोबार कहेंगे। अब चूंकि कम्युनिकेशन और बिज़नेस का आपस में जो है दोनों का बहुत ही इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप है, क्योंकि कारोबार जो है वो कम्युनिकेशन के बगैर कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकता। अगर आप चाहते हैं कि आपका कारोबार जो है, आपका बिज़नेस जो है वो सक्सेस हो, हर लिहाज से आप जो है एक हेल्थी बिज़नेस जो है वो रन करें, अच्छा खासा प्रॉफिट कमाएं और आपकी जो है गुडविल भी क्रिएट हो, तो उसके लिए आपको जो है इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन जो है उसका एक सिस्टम क्रिएट करना पड़ेगा। उसके ज़रिए पॉसिबल है कि आप अपने बिज़नेस को, अपने कारोबार को जो है ऊपर से ऊपर ले जाएं। कम्युनिकेशन इज़ एन इम्पॉर्टेंट एलिमेंट ऑफ अ बिज़नेस सक्सेस, यानी जो कम्युनिकेशन है ये किसी भी कारोबार को सक्सेस करने के लिए, उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है। इट keeps members of an organization well informed about internal and external happening relevant to the task and interest of an organization। यानी जो कम्युनिकेशन है इसके ज़रिए आपके ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर्स हैं उनको इंटरनल और एक्सटर्नल जितने भी हैपनिंग्स होती हैं, यानी जितने भी मैटर्स होते हैं आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर और आपके ऑर्गेनाइजेशन से बाहर, तो उसके बारे में जितनी भी उनको इन्फॉर्मेशन पहुंचती है, मालूमात पहुंचते हैं, वो कम्युनिकेशन के ज़रिए ही। यानी अगर आपके मेंबर्स ये देखना चाहे कि आजकल आपके कंपटीटर मार्केट में अपने बिज़नेस को इम्प्रूव करने के लिए कौन सी स्ट्रेटजी यूज़ कर रहे हैं, तो इसके लिए उनको कम्युनिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, इसके बगैर पॉसिबल नहीं है। इफ़ यू वांट टू इंश्योर प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ योर policy, there must be coordination among all the relevant parties, and this is possible when there is effective system of communications। यानी अगर आप चाहते हैं कि जो आपकी पॉलिसीज़ हैं वो प्रॉपरली तौर पर इम्प्लीमेंट हो, तो उसके लिए आपको जितनी भी पार्टीज़ होंगी उसके साथ कोऑर्डिनेशन करनी पड़ेगी। लेकिन ये तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक आपके पास जो है इफ़ेक्टिव सिस्टम ऑफ कम्युनिकेशन, यानी एक प्रॉपर कम्युनिकेशन का सिस्टम नहीं होगा तो आप अपनी जितनी भी पॉलिसीज़ है उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। यानी अपनी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करवाने के लिए आपको एक प्रॉपर कम्युनिकेशन चैनल या सिस्टम होना चाहिए। थस कम्युनिकेशन इज़ एन एसेंशियल टू द बिजनेस एज ब्लड टू ह्यूमन बॉडी, यानी जिस तरह इंसानी जिस्म के लिए खून ज़रूरी है, इसी तरह किसी कारोबार के लिए कम्युनिकेशन भी ज़रूरी है। द फॉलोइंग आर द सम इम्पोर्टेंट कम्युनिकेशन फॉर अ बिजनेस, यानी नीचे हम दिए गए कुछ कम्युनिकेशन की इम्पोर्टेंस है कारोबार के लिए, जिसको हम वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमारे पास है बिल्ड ह्यूमन रिलेशनशिप। अब यहाँ पे चूँकि ह्यूमन रिलेशनशिप की बात हो रही है, हम जब भी कारोबार में, बिज़नेस में ह्यूमन रिलेशनशिप की बात करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास वेंडर्स, कस्टमर, एम्प्लॉइज़ और गवर्नमेंट के कुछ अदारे होते हैं जिनके साथ हमें कम्युनिकेट करना पड़ता है। तो हम इनके साथ जब भी कम्युनिकेट करते हैं तो बेसिकली इनके साथ कम्युनिकेट करने से हमें कुछ आइडियाज़ मिलते हैं,
کچھ انفارمیشن جو ہے آپس میں ایکسچینج ہوتی ہے، کچھ ہمیں ان کے ساتھ پلان جو ہے وہ ڈسکس کرنے پڑتے ہیں، اور اس طرح ایک تو ہمارا جو ہے ریلیشن شپ ان کے ساتھ بلڈ ہو جاتا ہے، اور دوسرا ہمیں اپنے بزنس کو امپروو کرنے کے لیے کچھ آئیڈیاز مل جاتے ہیں، اور اسی آئیڈیاز کو ہم امپلیمنٹ کر کے اپنے بزنس کو امپروو کر سکتے ہیں۔ دوسرا ہمارے پاس ہے پرومپٹ ڈیسیشن۔ اب بیسیکلی پرومپٹ ڈیسیشن سے یہاں پہ مراد یہ ہے کہ جب بھی آپ اپنے امپلائیز کے ساتھ یا اپنی جو مینجمنٹ ہے اس کے ساتھ جب بھی آپ کمیونیکیشن کریں گے، کمیونیکیٹ کریں گے، تو آپ کو ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز ملیں گے، آپ کو انفارمیشن ملے گی، اور جو بھی آپ کے بزنس میں، کاروبار میں ہرڈلز ہوں گے یا جو بھی پرابلمز ہوں گی اس کو سولو کرنے کے لیے آپ کو جب نئے آئیڈیاز اور نئی انفارمیشن ملے گی تو آپ اس کی بیس پہ، اس کی بنیاد پہ آپ ڈیسیشن جو ہے وہ بہت جلدی ہی لے سکیں گے۔ اب تیسرا ہمارے پاس ہے جاب سیٹسفیکشن۔ بیسیکلی یہ جاب سیٹسفیکشن جو ہے یہ ہمارے امپلائیز سے ریلیٹڈ ہے، کیونکہ جب بھی آپ اپنے امپلائیز کو ہائر کرتے ہیں تو ان کو جاب سیٹسفیکشن کی بھی ضرورت ہوتی ہے، یعنی وہ اپنے جاب سے سیٹسفائی ہو، تاکہ ہم یہاں پہ کام کر رہے ہیں ان کو سیٹسفیکشن بھی ہونی چاہیے۔ اب یہ سیٹسفیکشن تب ہوگی جب آپ ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں گے، ان سے ان کے پرابلمز کے بارے میں پوچھیں گے، اور جو ان کو پرابلمز ہو وہ آپ اس کو ریموو کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کو آپ نئے آئیڈیاز یا ان کے ساتھ آپ انفارمیشن ایکسچینج کریں گے۔ تو اس طرح جو امپلائی ہوں گے وہ اپنے آپ کو ایزی فیل کریں گے اور وہ اپنی جاب سے سیٹسفائی بھی ہوں گے۔ اب چوتھے نمبر پہ ہمارے پاس آتا ہے کانٹیکٹ ود ایکسٹرنل پارٹیز۔ بیسیکلی ایکسٹرنل پارٹی سے مراد یہ ہے کہ آؤٹ سائڈ دا آرگنائزیشن اینڈ آؤٹ سائڈ دا کنٹری۔ اب آپ کمیونیکیشن کے ذریعے ہی اگر آپ کے بزنس میں افیکٹو کمیونیکیشن سسٹم ہے، یا جو آپ کی مینجمنٹ ہے وہ کافی زیادہ سکلڈ ہے، ان کے پاس کمیونیکیشن سے ریلیٹڈ کافی زیادہ سکلڈ ہے، ان کو پتہ ہے کہ ہم نے آؤٹ سائڈ دا آرگنائزیشن کیسے لوگوں کے ساتھ، کیسے پارٹیز کے ساتھ جو ہے کمیونیکیٹ کرنا ہے، یا آؤٹ سائڈ دا کنٹری ہم نے کیسے جو پارٹیز ہیں ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا ہے۔ تو اس طرح جو آپ کی آؤٹ سائڈ دا آرگنائزیشن ہوتی ہے پارٹیز، یا آؤٹ سائڈ دا کنٹریز ہوتی ہیں، تو وہ جو پارٹیز ہوتی ہیں وہ بھی آپ کی کمیونیکیشن کو دیکھ کے وہ جب متاثر ہوتی ہے تو وہ آپ سے کاروبار جو ہے وہ انکریز کرتی ہے، اور آپ سے کاروبار وہ بڑھا دیتی ہے اس کاروبار کا لیول۔ تو اس طرح آپ کے کاروبار میں بھی امپرومنٹ ہوتا ہے، اور آپ کی گڈ ول بھی جو ہے وہ بھی بلڈ ہو جاتی ہے۔ اب لاسٹ پہ ہمارے پاس آتا ہے بیسک نیڈز۔ بیسکلی یہ جو بیسک نیڈ سے یہاں پہ مراد یہ ہے کہ یہ جو کمیونیکیشن ہے یہ ہر بزنس کی بیسک نیڈ ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوتا ہے کہ جب بھی آپ ایڈورٹائزمنٹ نیوز پیپر میں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہوتا ہے کہ کمیونیکیشن سکل جو ہے وہ ہم اس امپلائی کو ہائر کریں گے، اس کینڈیڈیٹ کو ہائر کریں گے کہ جس کے پاس ایکسٹرا آرڈنری جو کمیونیکیشن سکل ہو، یعنی وہ لوگوں کے ساتھ اچھے بیہیویئر کے ساتھ جو ہے کمیونیکیٹ کر سکے۔ تو اب جب آپ سکلڈ پرسن کو ہائر کرتے ہیں یہاں پہ، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس سے ایک تو آپ کا جو بزنس ہے وہ آٹومیٹکلی امپروو ہونا شروع ہو جاتا ہے، آپ کے نئے نئے کسٹمرز آنا شروع ہو جاتے ہیں آپ کے اس امپلائیز کی وجہ سے، کیونکہ ان کی جو کمیونیکیشن سکلز ہیں اس کی وجہ سے جب وہ کسی کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتا ہے تو وہ اپنی کمیونیکیشن کی وجہ سے ان کو متاثر کرتا ہے، اور اس طرح آپ کے کاروبار کا جو لیول ہے یا جو کاروبار کا والیوم ہے وہ بھی انکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے۔